डायरेक्टर साहब ये फिल्म के हमारे 12 के सूरह बकरा सूरह नंबर 2 की आयत नंबर 223 तिलावत करवाने लगा है। तर्जुमा अल बकरा आयत नंबर 223 में अल्लाह फरमाता है, तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेती हैं, आओ और जिस तरह भी चाहो अपनी मर्जी से इन पर खेती करो। और सिखा रहे दीन कैसा, देखिए आप अंदाजे बयां कैसा है। अल्लाह फरमाता है सूरह बकरा 2 आयत नंबर 223 में, तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेतियां हैं, जिस तरह चाहो चले जाओ। ऐसा है। तुम कलाम समझे क्या? रब के कलाम से तुम मुकाबला करने आ रहे हैं। बलागत में, ग्रामर में, अल्फाज में जमाने जमाने के लोगों ने जब कलामुल्लाह सुना पत्थर दिल पिघल के रह गए। वो अंदाज़े बयां है हमारे रब का, व इन्ना खैरल हदीथी किताबुल्लाह, सारी कायनात में सबसे बेहतर बात अल्लाह की किताब है, अल्लाह का कलाम है। अल्लाह से बेहतर कोई समझा ही नहीं सकता। तू जो बता रहा वैसा नहीं अंदाज ये है मेरे रब का। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। निसाउकुम हर्सुल लकुम फअतू हर्सकुम अन्ना शिअतुम वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम वत्तक़ुल्लाह वअलमू अन्नकुम मुलाक़ूह वबश्शिरिल मुमिनीन। अब मुसलमान आयत ना पढ़े कभी, ना आयत का तर्जुमा पढ़े, कुछ जो उनके जहन में अक्सर तो पढ़े हुए हैं। तुम जो समझ रहे हैं डायरेक्टर हमारे 12 के मुसलमान जाहिल हैं, मुसलमान जिसको तौहीद का इल्म है उसके सामने तुम सब जाहिल है। उन्हें रिक्शा चलाने वाला होगा, तुम जाहिल है उसके सामने। जिसके पास तौहीद का इल्म है वो इल्म वाला है। तुम जो सूरह बकरा की आयत का तर्जुमा पढ़ के अंदाजे में ऐसा करे, पिक्चराइजेशन बोलते हैं इसको। जैसा मीडिया चैनलों पे न्यूज चैनल वाले कैसा पुकारते आयत के तर्जुमे को मैंने मतलब ऐसा डरावनी चीज, कोई दहशतगर्द कोई बात पढ़ रहा जैसा। निसाउन, अल्लाह ने इरशाद फरमाया हरसुल लकुम, क्या अंदाजे बयां है। अल्लाह ताला फरमाता है, इसका तर्जुमा इस तरह है, तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेती है। ये जो डायलॉग बोलने वाला इंसान से पैदा होके नहीं आया, उन्हें भी इंसान से पैदा हो गया है ना। हमारी माएं उनके बदनों से पैदा हो गया है ना। हर निसा, तुम्हारी मां का भी जिक्र है इस आयत में, हमारी मां का जिक्र भी इस आयत में। हरसुल लकुम, अल्लाह ने खेती बनाई है। यह और बात है कि आज के मौजूदा जमाने में स्पर्म बैंक भी है, मालूम आपको। जैसा ब्लड बैंक रहते यूरोपियन कंट्रीज में मर्द की मनी का बैंक है। कोई अगर वैसा पैदा होना चाह रहा तो उसके इख्तियार की बात है। गए खरीदे, किसका नुतफा है कि औरत के रहम में डाले, बच्चा पैदा हो रहा है। निसाउन हरसुल लकुम, और अल्लाह का दीन वो चीज है जिसमें एक एक छोटी छोटी बात का अदब बताया गया है। तुम तो ये बात कर रहे हैं तो हम इस तरीके की बात है, सेक्सुअल हैबिट की बात है, इस पे भी बात करेंगे। लेकिन ये दीन ऐसा है जिसमें हमको पेशाब करने का तरीका बताया गया। अल्लाह अकबर। जिसकी रातें दिन की तरह रोशन है। पेशाब करके तहारत लेने का हाथ हमें बताया गया कैसा धोना। बैठकर पेशाब करना हमें सिखाया गया और यह अदब सिखाया गया। पेशाब की गंदगी की लापरवाही नहीं छोड़ोगे, कब्र का अजाब तुम्हें हो सकता है। डराया भी गया, सिखाया भी गया, अदब बताया गया। जिस दिन में पेशाब करने धोने कौन सा हाथ इस्तेमाल करने का तरीका बताया गया, जिस हाथ से हम धोते उस हाथ से तुम खाते। तुम बेअदब है, हम अदब वाले हैं और तुम सिखा रहे हैं। तुम जिस हाथ से खाते उस हाथ से हम धोते, और तुम्हारे पास तो इतनी बदतमीजी है, पेशाब के छींटे तुम्हारे कपड़ों को लगे हुए, तुम्हारे बदन को लगे हुए, इन्फेक्शन हो रहा, बीमारी हो रही, तुमको परवाह नहीं है। एक एक मुसलमान जिसको तुम फर्नीचर समझ रहे, तहारत का तरीका आता, बच्चा पेशाब करने के बाद अपने बदन को पाक और साफ रखता। इसलिए बच्चे ज्यादा पैदा कर सकते, वो जगह साफ रही तो। समझ रहे? थोड़े बातें खुल के भी है इसमें, अभी स्टार्टिंग हुई चीज़। तो अदब, जब तहारत का अदब बताया गया है तो इस आयत के अंदर हम बिस्तरी सेक्स करने का तरीका और अदब बताया गया है कि जानवरों की तरह नहीं, दरिंदों की तरह नहीं, रेपिस्टों की तरह नहीं। यह अदब है जो अल्लाह तुम्हें सिखाता है कि तुम्हारी औरतें, तुम्हारे बच्चा जन्म देने की जो जगह है तुम्हारी औरतों में, तुम जिस तरह चाहो इनमें दाखिल हो। ऊपर की आयत आप देखेंगे जहां अल्लाह ने कहा जिस तरह चाहो, तो जिस तरह तुम्हारे रब ने चाहा उस तरह दाखिल होना। औरत की शर्मगाह जिसको वेजाइना कहा जाता है, अब खुल के पूरे बात, यानी बच्चा जन्म होने की जगह। मैं मेरी मां से वहीं से पैदा हुआ, इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा, तुम्हारा रब शर्माता नहीं किसी बात के बयान करने में। वेजाइना
جہاں بچہ پیدا ہوتا ہے جس جگہ سے، اور دوسرا جو شرمگاہ میں مرد اور عورت کی جگہ ہے وہ بیک پیسیج ہے. مردوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے بیک پیسیج سے ہم بستری انٹرکورس کرنا حرام کر دیا. ویجائنا کی طرف سے انٹرکورس کرنا حلال ہی اللہ کا طریقہ ہے، یہی اللہ نے پسند کیا. لیکن یہ آیت کا نزول کب ہوا؟ اس کے کئی مفسرین تفسیر بیان کریں. ایک یہی طریقہ جو انو کپور تم کرے دین سکھانے کا، وہ زمانے میں یہودیاں بھی کرے تھے. یہودیوں کا عقیدہ یہ تھا اگر پیچھے کے حصے سے عورت کے ساتھ ہم بستری کری جائے تو بچہ پاگل پیدا ہوتا. یہ یہودیوں کا عقیدہ تھا. مفسرین نے لکھا ایک تفسیر میں تب یہ آیت نازل ہوئی، تمہاری عورتیں تمہاری کھیتیاں ہیں، جس طرح چاہو ان میں داخل ہو. مطلب سیکس کرنے کا جو طریقہ ہے، انٹرکورس کی جگہ تو ویجائنا ہے. مرد سامنے کے پوزیشن سے بھی ویجائنا میں دخول کر سکتا، مرد پیچھے کے پوزیشن میں سے بھی ویجائنا میں دخول کر سکتا. پیچھے سے بھی سیکس جائز ہے، سامنے سے بھی سیکس جائز ہے، لیکن پوزیشن ویجائنا ہے. لیکن پیچھے سے اگر بیک پیسیج میں انٹرکورس کیا جائے وہ حرام ہے. اس آیت میں وہ کہا گیا پیچھے کے پوزیشن سے اگر ویجائنا میں جانا چاہتے ہو حلال ہے، سامنے کے پوزیشن سے ویجائنا میں جانا چاہتے ہو حلال ہے. حرث لکم، جس طرح چاہو داخلہ لے لو. مہاجرین صحابہ کا پوزیشن ہے. مہاجرین جب ہجرت کر کے مدینہ آئے تو وہاں کی عورتوں سے نکاح ہوا تو پیچھے کی طرف سے ویجائنا میں فارغ ہونے کا ان کا پوزیشن تھا، لطف اندوز ہوتے تھے اس سے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کچھ عورتوں کی شکایت آئی پیچھے کے حصے سے انٹرکورس کرنا منع ہے، لیکن مہاجرین سے نکاح ہونے کے بعد یہ عمل ہمارے ساتھ ہو رہا. آیت پڑھ کے بتایا گیا جس جگہ سے چاہ سکتے ہیں داخل ہو، سامنے سے ہو یا پیچھے سے، اگر پوزیشن ویجانا ہے تو کافی ہے. وہاں صحابہ میں انڈرسٹینڈنگ آئی. یہ طریقہ ہے، ادب ہے اس آیت کے اندر ہم بستری کرنے کا. دنیا کے جس مذہب کو بھی تم مانو، یہ ادب کسی کے پاس نہیں ہے. پہلے پیشاب کا ادب بتانا پڑتا. دوسری چیز، کون اختیار دے دیا انو کپور آپ کو یہ آیت ہم کو سمجھانے کی؟ یہ بیچارے کو بھی عالموں کے بردر کے قصے نے معلوم شاید، نہیں تو انہیں بولتا بھی نہیں تھا. کون اختیار دے دیا آپ کو؟ اللہ کا کلام سمجھانے کے لیے اللہ کا کلام سمجھنے کی ضرورت ہے، اور جو اللہ کا کلام سمجھ جاتا وہ مسلمان ہو جاتا. تم اگر کلام سمجھتے انو کپور تم مسلمان ہو جاتے، تم اب تک سمجھے نہیں، اس وجہ سے مسلمان نہیں ہے. لہذا تم کو رتی برابر حق نہیں ہے اللہ کے کلام سمجھانے کا، اسی لیے کہ مسلمان اللہ کا دین ایمان والے سے سیکھتا، کسی غیر سے نہیں. کیونکہ آپ سمجھے بھی نہیں. آپ سمجھ جاؤ، سمجھنے کا مطلب ہے اسلام کی آغوش میں آ جاتے. آپ نہیں سمجھے اس آیت کو اب تک، اس وجہ سے وہاں پر ہے. جب آپ مسلمان ہو جائیں گے سمجھیں گے، ضرور بلا کے سمجھیں، آپ سے بھی سمجھ لیتے. تیسری چیز، ریئل لائف میں تلنا کبھی کر نہیں سکتے، یہ 12 10 8 6، مگر آپ دیکھیے کمال یہ ہے فلم میں ایکٹنگ کے ذریعے بھی 12 بچے بتانا پڑا تو شیروانی ٹوپی پہننا ہی پڑا. اس کو کسی کا نہیں کانسیپٹ ہی، ایکٹنگ کے واسطے بھی شیروانی ٹوپی پہننا ہی پڑا تم کو. ذرا سمجھو. اور چوتھی چیز یہ، زیادہ بچے پیدا کرنا آج کے زمانے میں تو کوئی کر رہا بھی نہیں ہوتے ہیں. آپ چاہ رہے ملک نہیں، مزاج ویسا بن گیا. کیا اللیگل ہے زیادہ بچے نہیں پیدا کرنا؟ ہندوستان میں کیا اللیگل ہے؟ کسی کا 5 بچے ہیں، 6 بچے ہیں، 7 بچے ہیں، کیا اللیگل ہے؟ پولیٹیکل جلسوں میں معلوم ہوا پی ایم صاحب کو بھی اتنے بھائیاں ہیں، امیت شاہ کو بھی اتنے بھائیاں ہیں، فلاں کو بھی اتنے بھائیاں ہیں. اکبر صاحب بولے پڑھ تم تقریر میں، اگر اللیگل نہیں ہے اس ملک کے اندر زیادہ بچے پیدا کرنا تو ضرور کرنا چاہیے، اس لیے کہ اس کی 2 وجہ ہیں. اس ملک کی آبادی بڑھے گی تو پورے دنیا کے لوگوں کے سامنے ہمارا دبدبا رہے گا. آج ہندوستان پورے گلوب کے اندر سب سے بڑا گلوبل مارکیٹ مانا جاتا ہے یہاں کی آبادی کی وجہ سے. دنیا کے لوگ آج ہندوستان سے تعلقات کیوں قائم کرتے؟ گلوبل مارکیٹ ہونے کی وجہ سے. یہاں ایک کار لانچ کرے لاکھوں بک جاتے، ایک پروڈکٹ لانچ کرے کروڑوں بک جاتے، مارکیٹ کے نظریے سے دیکھتے. اور اگر یہ چیز پہ روک تھام اللیگل کر دو، پابندی سب کو آ جاتی، سب احتیاط کرتے. اور اس کا نتیجہ کیا ہے یہ بھی دیکھیے. نارتھ کوریا کا صدر ہے چنگ پانگ، کیا نام ہے اس کا؟ کنگ جونگ پانگ، نارتھ کوریا کا صدر. نارتھ کوریا میں ایک بچے سے زیادہ پیدا کرنا تھا اللیگل تھا کچھ سال پہلے. آج سے 8 مہینے پہلے کی نیوز نکال کے دیکھیے. نارتھ کوریا کا صدر صرف وہاں کی ایک عورتوں سے بڑی آڈیٹوریم میں میٹنگ رکھا، اس میں سب مائیں تھی، سب شادی شدہ عورتیں. میٹنگ کس پہ تھی؟ نارتھ کوریا کی آبادی پہ جو ہم پابندی لگائے تھے. آج یہ دور آ گیا، اتنا جو سو مضبوط آدمی اس کو سمجھاتا تھا، لوگ ڈرتے اس سے. آنکھوں سے آنسو نکال دیا اسٹیج سے روتے ہوئے یہ کہہ کر آج ہماری آبادی اتنی کم ہو گئی،
माओ मेरी तुम्हारे से गुजारिश है अब बच्चे पैदा करना शुरू करो। किंग पोंग का ये स्टेटमेंट 8 महीने पहले की न्यूज, रोते हुए अपील करा औरतों से अब आबादी हमारी बढ़ाना है। ये हाल होता, ये हाल होता तो अजीज दोस्तों, ये जो प्रोपेगेंडा है, ये प्रोपेगेंडा इस्लाम के खिलाफ है, लेकिन तरीका ये है हम आपको सिखाते सीखो ना। आप कुरान की आयत पढ़ के इतने गलत तरीके से उसका इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं, इतने गलत तरीके से बयान कर रहे हैं, दहशतगर्दाना तरीके से, और आप ये सुनो देखो इस्लाम में कैसा है, औरतों के साथ ऐसा करो बोल रहे हैं। यूट्यूब पे एक चैनल है नौजवाना देखो मत, डॉक्टर क्यूट्रस नाम से गायनेकोलॉजिस्ट है और सेक्सुअल हेल्थ ट्रेनर है, उन्हें एजुकेशनिस्ट है। लल्लन टॉप जैसा मशहूर चैनल, न्यूज 24 जैसा मशहूर चैनल, बड़े बड़े न्यूज चैनलों पे उसके इंटरव्यूज हुए हैं। कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज में हजारों बच्चों को बिठा के उन्हें सेक्सुअल एजुकेशन दे दी, जिसमें क्या बताया जाता, मास्टरबेशन करने के तरीके क्या हैं, औरतों के अंदर जी स्पॉट किसको बोलते हैं, औरत को ऑर्गेज्म कब रिलीज होता, मर्द आदमी अपनी बीवी रहो गैर बीवी रहो किसके साथ सेक्स कितने बार कर सकता, सारी एजुकेशन दी जा रही। और दुनिया उसको ये कह रही सेक्सुअल हेल्थ एजुकेशन। ये करे तो अच्छा, हम आपको उससे ताल्लुक नहीं, आप कुछ भी कर लो, लेकिन अल्लाह की आयत जो सबसे हसन कलाम है उसको ऐसा दहशतगर्दाना तरीके में बता रही। हाँ हाँ हाँ, तो ये समझ जाना पड़ेगा और मुसलमानों को होश के नाखून चबाना पड़ेगा। दीन आप अगर सही तरीके से नहीं सीखे, कुफार आपको दीन सिखाने के वास्ते उतर के मैदान में। अब जो मुसलमान दीन से दूरी हैं, ये फिल्म देख के उनका क्या हाल होने वाला है सोचिए आप। ये आयत पढ़ दी है, कभी मुसलमान तर्जुमे से कुरान आज तक नहीं पढ़ा जिंदगी में, और दहशतगर्दाना तरीके से तर्जुमा बता दिया। इंस्टाग्राम पे बैठे हुए, फेसबुक पे बैठे हुए, यूट्यूब पे बैठे हुए, वहीं डर जाएंगे मुसलमान बच्चियां भाई अपना हिंदुओं के सामने अपनी कैवलर हो जाएंगे। इस्लाम, व्हाट इस्लाम, लिबरल, ये भी कर लो, मिठाई भी खा लो दिवाली की, जैसा आता है सुनो। ये जहन बनता, हमको अंदाजा नहीं इसका नुकसान कितना बड़ा होने वाला है। बिलखुसूस नौजवान 16 साल 14 साल 15 साल 18 साल 25 साल कॉलेज यूनिवर्सिटीज में जो गैरों के साथ अपने माहौल में, उनसे सब पे बड़ा असर होने वाला है इस बात का। इसलिए क्या जरूरत है, अल्लाह के दीन से जुड़ना, उलमा से जुड़ना, अहले इल्म से जुड़ना, तफासिर से जुड़ना, अहादीस से जुड़ना, दुरूद से जुड़ना। और आखिरी बात, अनु कपूर तुम्हारे लिए और ये फिल्म के डायरेक्टर तुम्हारे लिए, तुम कुरान की आयत समझाने की कोशिश करो भी मत, इसलिए कि तुम मुसलमान नहीं है। समझने वाला मुसलमान मत आ, जो मुसलमान है वो समझा सकता। तुम अभी मुसलमान नहीं है, समझाने की कोशिश मत करो, हाँ, लेकिन अल्लाह का कलाम तुम्हारे समझने के लिए हमसे समझो, हमारे उलमा से समझो, हमारे इल्म वालों से समझो। पहले समझो फिर अमल करो, फिर उसके बाद दुनिया को समझाने निकलो।